بسم الله الرحمن الرحيم सारी चीज़ों को मद्देनजर रखें तो फिर बंदा अपने मालिक के करीब होता चला जाता है। बंदे को मालिक के करीब होना है, बंदे को मालिक के करीब होने का बेहतरीन जरिया यह है कि वो बंदा अपने मालिक की बारगाह में तायब हो जाए, तौबा करे। तौबा, तौबा की हकीकत यह है कि लौट आए, नफ्जी में नहीं, सरकशी छोड़ दे और अपना वो अमल जिस अमल पर उसका नफ्स राजी होता है, वो अमल जिस पर उसको बड़ा इत्मीनान होता है गुनाह करके। एक होता है नेकी करके इत्मीनान होना, एक होता है गुनाह करके सुकून होना। गुनाह के बाद सुकून चंद लम्हों का होता है और नेकी के बाद जो इत्मीनान होता है वो ता देर तक रहता है, बल्कि वो जो इत्मीनान है उसमें लज्जत बहुत ज्यादा है। गुनाह की लज्जत खत्म हो जाती है लेकिन गुनाह बाकी रहता है, ये ज़हन में रखें। गुनाह की लज्जत खत्म हो जाती है, गुनाह बाकी रहता है और नेकी की लज्जत भी बाकी रहती है और नेकी भी बाकी रहती है, नेकी की लज्जत भी बाकी रहती है। मिसाल के तौर पर कल एक बंदा यहाँ पर आया, आके मुझे कहने लगा, कादरी साहब जब आपकी मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं तो बड़ा सुकून मिलता है। मैंने कहा भाई मस्जिद तो अल्लाह का घर है, ये तो गलत बात है ना कि उस मस्जिद में सुकून नहीं मिलता, इस मस्जिद में मिलता है, सारे अल्लाह के घर। लेकिन नहीं नहीं बाबा जी, इस बात को भी याद रखो, जहां सुबह से लेकर रात तक कुरान पढ़ा जाता है वहां सुकून ही कुछ अलग होता है। सुबह से लेकर रात तक जहां कुरान पढ़ा जाएगा वहां तो सुकून ही अलग होगा ना, चाहे वो मस्जिद हो चाहे घर हो। जहां पर अल्लाह का जिक्र किया जाएगा वहां पर सुकून। अब सोचने वाली बात है
मस्जिद में इतना सुकून है जहां पर अल्लाह का जिक्र होता है, वहां इतना सुकून है जो जिक्र करता है उसमें, है ना, जो जिक्र करता है उसमें कितना सुकून होगा। अगर जिक्र करने वालों की जगह पर इतना सुकून है तो जिक्र करने वालों में कितना सुकून, उसके जहन को, उसके कल्ब को, उसके दिमाग को कितना सुकून मिलेगा। तो ये जो है ना तौबा करना, हकीकत इसकी ये है कि सरकशी से बाज आना, बंदा नफ्स के जाल में फंस जाता है, नफ्स के चक्रों में फंस जाता है, बंदा पैसा कमाने के चक्कर में लग जाता है, बंदा गुनाहों की दलदल में फंस जाता है, वो छोड़ना चाहता है छोड़ता नहीं है। सर बंदा कोशिश करता है यार मैं किसी तरीके से छोड़ दूं, रोजाना रात को इरादा करता है कल से मैंने गुनाह नहीं करना, कल से मैंने नमाज पढ़नी है, इंशाल्लाह अब तो मैंने बुराई की तरफ जाने नहीं है। जब वो ये इरादा कर लेता है, सुबह उसका इरादा धरे का धरा रह जाता है, फिर गुनाह कर लेता है, उससे फिर गुनाह सरजद हो जाता है। बल्कि यहां तक देखने में आया है अगर दो चार दिन छह दिन उससे गुनाह ना हो उसको सुकून ही नहीं मिलता, इधर भागता फिरता है उधर भागता फिरता है। जब उससे गुनाह सरजद हो जाता है फिर वो ठीक होता है। इससे पता क्या चला, बाबा जी होना तो ये चाहिए कि उसका जिक्र छूट जाए तो उसे बेसुकूनी होनी चाहिए, उसका उसकी नमाज छूट जाए तो उसको बेसुकूनी होनी चाहिए, उसका कुरान छूट जाए तो उसको बेसुकूनी होनी चाहिए। ऐसा नहीं होता, बल्कि होता क्या है, गुनाह छूट जाए, गुनाह ना हो सके तो वो बेचैन हो जाता है। इससे पता चला कि वो नफ्स के चक्कर में पूरा फंस चुका है, गुनाहों की दलदल में दूर निकल चुका है, अब उसको जिक्र में नहीं, बल्कि जिक्र तो छूट चुका है, अब उसको गुनाह में लज्जत आना और गुनाह के बगैर उसका गुजारा ना रहा। जब ऐसा मौका आ जाए तो फिर तौबा लाजम है। हकीकत में तो छोटे से छोटे गुनाह पर भी तौबा लाजम है, हकीकत में तो छोटी से छोटी गलती पर भी तौबा लाजम है, लेकिन जब ये मौका आ जाए तो फिर फौरन तौबा करे, गुनाह के फौरन बाद तौबा करना। आपने अक्सर देखा होगा, अक्सर बेशतर सुना भी होगा, कहते हैं यार कादरी साहब बेशुमार मर्तबा तौबा करते हैं मजा ही नहीं आता यार, तौबा करते हैं सुकून ही नहीं मिलता यार, समझ नहीं आती, तौबा कर करके भी थक गए हो यार फिर भी गुनाह नहीं छुटता, तौबा कर करके मैं थक गया हूं लेकिन गुनाह फिर भी नहीं छुटता, बार बार तौबा करता हूँ, बार बार रोता हूँ, बार बार अल्लाह की बारगाह में गिरा विजारी करता हूँ, लेकिन इसके बावजूद मेरी गुनाहों भरी जिंदगी चेंज नहीं होती। अक्सर आपको लोग सवाल करेंगे कि यार मैं तो इतने इतनी मर्तबा तौबा करता हूँ समझ नहीं आती, पता नहीं अल्लाह मेरी सुनता ही नहीं है, पता नहीं अल्लाह किसकी सुनता है, माज़ अल्लाह ऐसे कुफरिया अल्फाज बोल जाते हैं, क्या भला कहते जी हाँ जी साडा तो रब ही नहीं है, अल्लाह तो साड़ी सुनता ही नहीं। अल्लाह कुरान में फरमाता है, मालिक रब्बुल जलाल फरमाता है कि ऐ बंदे जब तू दुआ करता है मैं तेरी दुआ को कबूल करता हूँ, जब तू मुझे पुकारता है मैं तेरी पुकार को सुनता हूँ, जब तू मुझे याद करता है मैं तुझे याद करता हूँ, जब तू मेरा जिक्र करता है मैं तेरा जिक्र करता हूँ, तू मेरा जिक्र बंदों में करता है मैं तेरा जिक्र फरिश्तों में करता हूँ, तू मेरे मकबूल बंदों में मेरा जिक्र करता है मैं नबियों को जमा करके तेरा जिक्र करता हूँ, मेरे मकबूल हैं जो मेरे मुकर्रबीन बंदे हैं, जो मेरे वलीउल्लाह जो मेरे नेक बंदे हैं, तो मेरे बंदों में मेरा जिक्र करता है, तो मेरे मकबूल बंदों में मेरा जिक्र करता है। मैं क्या करता हूं कि पहले मैं मलाइका को जमा करता हूं, क्योंकि तू जब मजमे में मेरा जिक्र करता है भी मजमे में मैं तेरा जिक्र करता हूं, जब तू मेरे मुकर्रबीन में मेरा जिक्र करता है तो मैं अंबिया को जमा करके तेरा जिक्र। अच्छा इसमें कोई शिक नहीं लगाएगी, गुनाहगार मेरा जिक्र करे तो मैं उसका जिक्र नहीं करूंगा, पापी मेरा जिक्र करे उसका जिक्र नहीं करूंगा, सियाकार मेरा जिक्र करे उसका जिक्र नहीं करूंगा, कोई दाढ़ी वाला जिक्र करे तो उसका जिक्र करूंगा, बगैर दाढ़ी के जिक्र करेगा जिक्र नहीं करूंगा, ना ना बाबा जी कोई शिक नहीं है। फरमाया कि कोई ईमान वाला फज़कुरूनी अज़कुरकुम, कोई भी जब मेरा जिक्र करता है मैं रब उसका जिक्र करता हूँ, जब कोई मेरे से माफी मांगता है मैं उसको माफ करता हूँ, जब मेरे से कोई तलब करता है मैं उसको अता करता हूँ। ये तो मुसलमान है ना बाबा जी, अब थोड़ी देर के लिए मुसलमान के अलावा किसी गैर मुस्लिम को भी देख लेना,
थोड़ी देर के लिए सोच रहे जरा कि गैर मुस्लिम जो जो अल्लाह को नहीं मानते, जो मालिक को तो चलो मानते हैं उसके रसूल का इनकार करते हैं, बात उधर ही आ गई, जिसने नबी अलैहिस्सलाम का इनकार किया, जिसने नबूवत का इनकार किया, हकीकत में उसने खालिक का इनकार किया। तो बारकर यानी खालिक का इनकार करने से जिसने मालिक की एक नाफरमानी की उसने सारी बातों की नाफरमानी। अब देखे ना, आप किसी गैर मुस्लिम को ले लें, अहले किताब को ले लें, अहले किताब क्या करते हैं, अहले किताब को अल्लाह पाक को तो मानते हैं ना, नबी अलैहिस्सलाम की नबूवत का इनकार करते हैं, लेकिन मालिक ने ऐलान फरमाते हैं कि बस जो मेरे नबी की नबूवत का इनकार करे, कुरान की एक आयत का भी इनकार करे, उसने सारे कुरान का इनकार कर दिया। इसके बावजूद उनको रिस्क मिलता है, उनको इज्जत मिलती है, उनको पैसा मिलता है, उनको दुनिया की सारी आसाइशें मिलती हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जिसको सारा कुछ मिले वही अल्लाह के करीब है। मालिक तो बेनियाज है ना, अल्लाह को ऐलान फरमाता है कि मैं तुझे रिस्क देकर भी आजमाऊंगा, रिस्क लेकर भी आजमाऊंगा, तुझे औलाद देकर भी आजमाऊंगा, फिर लेकर भी आजमाऊंगा, सुख देकर भी आजमाऊंगा, दुख देकर भी आजमाऊंगा, मैं तुझे हर जगह पर आजमाऊंगा, जब देखूंगा कि तू मेरी आजमाइश पर पूरा उतर रहा है, जब मैं देखूंगा कि तू मेरे तमाम तरह अहकामात पर पूरा उतर रहा है, तो फिर मैं तुझे क्या इनाम दूंगा, फिर मैं तुझे ये इनाम दूंगा कि तू कहता चला जाएगा मैं करता चला जाऊंगा, तेरे मुंह से बात निकलेगी मैं पूरी कर डालूंगा, तू जिक्र करेगा मैं तेरे दर्जे बुलंद कर दूंगा, तेरा काम होगा मेरे सामने इंतजार करना, मेरा काम होगा तेरी छोरी भर। अब बात चूंकि ये हो रही थी कि तुम तौबा करो, तौबा की हकीकत क्या है, तौबा अक्सर ऐसा होता है, अक्सर लोग कहते हैं यार हम तौबा करते हैं, तौबा के बावजूद यार तौबा हमारे समझ ही नहीं आती, यार कबूल ही नहीं होती तौबा। हाँ, अली मुर्तजा शेरे खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु आप इरशाद फरमाते हैं कि तौबा, आप फरमाते हैं मैं जगह से गुजरा, एक जिहादी कह रहा था अल्लाह मेरी तौबा, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, आपने जब उसके अल्फाज सुने आपने फरमाया कि झूठी तौबा कर रहा है, सच्ची तौबा नहीं कर रहा, ये झूठ बोल रहा है, ऊपर ऊपर से तौबा करता है, हकीकत में ये तौबा नहीं कर रहा। हकीकत में तौबा की छह तरीके बताए कि जिसके अंदर छह चीजें पाई जाएं उसकी सच्ची तौबा होगी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, तौबतन नसूह कौन सी तौबा है कि जिस तौबा की बिना पर खालिक बंदे को अपने करीब कर ले। कितना करीब करता है कि जब वो उसका जिक्र करता है, मालिक भी उसका जिक्र करता है, जब वो उसका जिक्र करता है रब भी उसका जिक्र करता है। अब वो छह चीजें जो हैं उनको आज आपने सबने लेके जाना है, कौन सी छह चीजों की बिना पर बंदे की तौबा सच्ची तौबा होगी, वो छह चीजों का तज़करा करना है। वो छह चीजें तौबा के मुतल्लक जो हैं, यानी तौबा नसूह, ऐसी तौबा जो तौबा करके तोड़ो ना, तूबु इलल्लाहि तौबतन नसूहा। अक्सर आप सोचते होंगे यार तौबा तो नसूह क्या है, आज मैं आप उसकी थोड़ी सी डेफिनेशन देता हूं, उसकी हकीकत क्या है। तौबा की हकीकत, तौबा के अंदर सबसे पहली बात अली मुर्तजा शेरे खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, सबसे पहली तौबा की हकीकत यह है कि तू तौबा करे सबसे पहले उस पर निदामत करे गुनाह पर, एक नंबर पर क्या करना, निदामत करना, तू अपने गुनाहों पर निदामत करे। तेरी तौबा के बाद सबसे पहला अमल जो तू तौबा कर रहा उसके अंदर सबसे पहली चीज ये हो कि तू निदामत करे अपने गुनाहों पर, नादिम हो जाए, नादिम हो कि ये मेरे से क्या हो गया, ये मैंने क्या गलती सरजद होगी मेरे से, ये मैंने क्या कर दिया यार, मैंने अन्ना ऐसा नहीं करना, ये मेरे से क्या हो चुका, ये मैंने क्या कर दिया। जैसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम गलती सरजद हो गई, गलती सरजद हो गई, गलती सरजद होने के बाद क्या हुआ, अर्ज की बारी ताला मैंने गलती कर ली है, मेरे से गलती हो गई, एतराफ कर लिया, एतराफ कर लिया कि मेरे से गलती हो गई है। आज ये सवाल पैदा, हम भी सारे औलाद आदम हैं, कब अपनी गलती पर एतराफ करते, कभी अपनी गलती पर एतराफ किया है गुनाहों पर, हम तो गुनाह करके भूल जाते हैं, हम तो गुनाह करके छोड़ देते हैं,
कि हमने गुनाह किया ही नहीं, हमने ये देखा जब किसी ने देखा नहीं, हम ये समझ रहे हैं शायद हमने हमें गुनाह करते हुए किसी ने देखा नहीं है, तो शायद वो भी नहीं देख रहा। बाबा जी वो तो समीउ बसीर है, वो तो जो तू गुनाह करने वाला है उसको भी जानता है किसने ये गुनाह करना। अब सबसे पहले गुनाहों पर नादिम होना, निदामत करना। अल्लाह पाक के खजानों में दो चीजें नहीं, अल्लाह पाक के खजाने में दो चीजें नहीं है, बाकी सारा कुछ मालिक के खजाने में है। दो चीजें क्या भला? एक निदामत अल्लाह के खजाने में, अल्लाह नादिम होने से पाक है, अल्लाह पाक निदामत से पाक है, और दूसरा अल्लाह पाक इज्जत से, इज्जत इंकसारी से पाक है। अच्छा, दो चीजें अल्लाह पाक के खजाने में नहीं है। अब अल्लाह फरमाता है मालिक बेनियाज है ना, कि दो चीजें मालिक के खजाने में नहीं है। अल्लाह पाक ऐलान फरमा रहा है कि वाइजा सालका इबादी, है बंदे ऐ महबूब अलैहिस्सलाम मेरे बारे में सवाल करते हैं कि मैं कहां हूं, इनको बता दो मैं इनके करीब हूं, जब ये दुआ करते हैं मैं कबूल करता हूं, जब ये दुआ करते हैं मैं कबूल करता हूं। अब अल्लाह पाक के खजाने में निदामत तो है नहीं, अल्लाह निदामत से पाक है, अल्लाह इज्जत से भी पाक है। फिर मालिक फरमाता है कि जिस बंदे के अंदर दो चीजें हैं वही मेरा मकबूल बंदा है, जिसके अंदर इज्जत इंकसारी है, जिसके अंदर इज्जत इंकसारी है, जो निदामत करता है, जिसके अंदर दो चीजें पाई जाए, अल्लाह पाक के बड़ा करीब होता है। अच्छा, तौबा के अंदर पहली चीज क्या है? निदामत करना, अपने गुनाहों पर निदामत, नादिम होना, नादिम होना, ये पहले नंबर पर चीज है। तौबा करना है तो इस तरीके से इन छह चीजों के साथ तौबा करेंगे तो फिर तुम्हारी तौबा कबूल होगी, फिर तौबा सच्ची है वरना तौबा झूठी। पहले नंबर पर नादिम होना, दूसरे नंबर पर फराइज की अदायगी, जो फर्ज है आपके ऊपर उसको अदा करना, कुरान भी आप पर फर्ज है इसको भी पढ़ना चाहिए, दीन इस्लाम की तबलीग करना यह भी लाजिम है। सारी जिंदगी दुनिया कमाने में लगा दी, ये तबलीग दीन किसके जिम्मे में है? दीन के लिए किसी को दावत देना किसके जिम्मे में है? क्या फरिश्ते आके लोगों को दावत दीन देंगे? क्या कोई नई मखलूक आएगी दावत दीन देने के लिए? क्या कोई नया नबी आएगा? माशाल्लाह नया नबी तो आएगा नहीं, नबी अलैहिस्सलाम के बाद कोई नबी नहीं आएगा जो किसी तरीके से दलीलें पेश करके साबित करे कि नबी आएगा, या नबी आया है तो वो काफर है, गैर मुस्लिम है वो। नबी भी कोई नहीं आएगा, कोई नई मखलूक भी नहीं आएगी, कोई नई और चीज भी नहीं आएगी जो आपके दावत दीन देगी, तो बंदा मुसलमान के लिए तौबा में ये शामिल है, चाहे मर्द है, चाहे औरत है, चाहे बालिग बच्चा है, चाहे बालिग बच्ची है, सब पर लाजिम है। जब वो तौबा करे, तौबा पर सबसे पहले अपने गुनाहों पर नादिम होना, दूसरे नंबर पर फराइज की अदायगी, कुरान पढ़ के उसकी तबलीग करना और कुरान पढ़ के उसकी इशाअत करना और लोगों को दावत दीन देना और जो अल्लाह की तरफ से फर्ज है उन फर्ज को अदा करना, ये सब पर लाजिम है, ये तौबा के हिस्से है, ये तौबा के हिस्से में आ जाएगा। क्या? कि दावत दीन देना, तो अगर तू गुनाहों के बाद तौबा कर लेता है, तौबा के बाद दावत दीन शुरू कर देता है, अपने गुनाहों पर नादिम हो जाता है, तो तीसरे नंबर पर आ जाएगा जो लाजमी है हमारे लिए कि हकूक की वापसी, ये बड़ी जरूरी है, ये गुनाहों की तौबा में शामिल है, हकूक की वापसी ये करना बड़ा मुश्किल है। जैसे किसी की जमीन थी वो हमने हड़प कर ली, किसी का मालो जर था वो हमने हड़प कर लिया, किसी का पैसा रुपया तो हमने ले लिया, वो हमारे अकाउंट में आ गया किसी तरीके से, हमने ले लिया। फैन भाई की प्रॉपर्टी का झगड़ा था, हमने अपने सोर्स इस्तेमाल करके हमने केस दायर कर दिया, अदालत में केस दायर कर दिया, अदालतों की सूरत हाल तो अल्लाह ताला सभी पर रहमत करे ना, अदालत ने हमारे हक में फैसला कर दिया, हमने अपने आप को समझा लिया नहीं मेरा ही हक था। तौबा के अंदर शामिल है कि जिसका हक है उसको वापस किया जाए, लाजिम है ये, लाजिम।
توبہ کہا کہ توبہ جو ہے توبہ اسی صورت میں قبول ہوگی کہ فرائض کی ادائیگی بھی ہو. اور تیسرے نمبر پر جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کسی حقدار کی حق کو واپس کرنا. کسی کا پیسہ روپیہ, کسی کے ساتھ کاروبار کرتا تھا, اس کا پیسہ روپیہ تیری طرف آ گیا, اس کو ایک ایک پائی ادا کر کے واپس کر دینا, یہ بھی لازم ہے, یہ بھی حقوق میں لازم ہے, اور یہ بھی تیری توبہ میں شامل ہوگا. اگر تو چاہتا ہے کہ تیری توبہ قبول ہو جائے, اگر تو چاہتا ہے کہ مالک تیری توبہ کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا کرے, تو پھر یہ لازم ہوگا کہ جس کا جو حق ہے اس کو واپس کیا جائے. آج کے دور میں یہ کرنا بڑا مشکل ہے. بھلا کیوں؟ پیسہ اکاؤنٹ میں آ جائے, بندہ کہتا ہے بس پیسہ آنا چاہیے, جیسے مرضی آنا چاہیے. آپ اکثر عدالتوں میں جا کے دیکھیں, باپ اور بیٹے کا کیس لگا ہوا, بہنوں نے اپنے بھائیوں پر کیس کیا ہوا, اولاد نے ماں باپ پر کیس کیا ہوا ہے پراپرٹی کا, بے شمار ایسے جگہوں پر آپ واقعات دیکھتے ہیں. اور پھر اوپر دلیلیں پیش کی جاتی ہیں کہ میرا یہ حق تھا. یہاں پر ایک بات جو لازم ہے وہ یہ بھی ہے کہ والدین کو بھی چاہیے کہ حقیقت میں سچے اور حق طریقے سے فیصلہ کریں. والدین بھی ناجائز نہ کریں. جہاں پر اولاد کے حقوق ہیں وہاں پر ماں باپ کے بھی حقوق ہیں, جہاں پر ماں باپ کے حقوق ہیں وہاں پر اولاد کے بھی ہیں. ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اولاد میں انصاف کرے. ایسا نہیں ہو کہ اس کے مرنے کے بعد اولاد جھگڑ جھگڑ کر مر جائے. ماں باپ پر بھی لازم ہے کہ ماں باپ بھی انہیں ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے. یہاں تو صورتحال کچھ ایسی ہے, ابھی باپ بھی زندہ ہے, ماں بھی زندہ ہے, اور شام کو بچے بیٹھ کے بتاؤں کیا کہتے ہیں, ابھی والد کی طبیعت تھوڑی سی خراب ہو گئی ہے, والد کی طبیعت تھوڑی سی بیچاری کی ناساز ہو گئی, مسلسل 15-20 دن بخار رہنا شروع ہو گیا, یا خدا نہ خواستہ والد کو ہارٹ اٹیک ہو گیا, اللہ نہ کرے, اس کے بعد والد تندرست ہو گیا, ہر ہفتے بعد بچوں کی میٹنگ بیٹھتی ہے تو بچے کہتے ہیں ابا جان دیکھو زندگی موت کا پتہ نہیں ہے, بہتر یہ کہ زندگی میں فیصلہ کر کے چلے جائیں. باپ کی آدھی زندگی وہاں ختم ہو جاتی ہے جب بچوں کے منہ سے یہ بات سنتا ہے. اولاد کی زبان سے جب یہ بات سنتی ہے ماں باپ, تو ماں باپ کی آدھی زندگی ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے. بار بار کہا جاتا ہے ابا جان اما جان دیکھو تو صحیح نا, زندگی موت کا تو پتہ نہیں ہے, وہ پاگل انسان پتہ نہیں ماں نے پہلے جانا ہے یا تو نے پہلے چلا جانا ہے, پتہ نہیں باپ نے پہلے جانا ہے یا اولاد نے پہلے چلا جانا ہے. مالک تو بے نیاز ہے, وہ چاہے تو کچی فصل کاٹ لے چاہے پکی کاٹ لے, اس کو کس نے پوچھنا, چاہے بچے کو لے جائے چاہے بوڑھے کو لے جائے. تو ماں کے اوپر کیس کرتا ہے, باپ کے اوپر عدالت میں کیس کرتا ہے کہ میرے باپ نے میری حق میں واپس نہیں کیا. سوچ تو صحیح, کل کو آج تو دنیا میں باپ کے اوپر کیس کر دے گا, دنیا کی عدالت تیرے حق میں فیصلہ کر دے گی. قسم ہے خالق پیدا کرنے والے کی, کل بروز قیامت تیرا باپ جب تیرے لیے اللہ کی بارگاہ میں کیس دائر کرے گا, میرا رب اس کے حق میں فیصلہ کرے تیرے حق میں نہیں کرے. آج یہ کہا جاتا ہے ابا جان دیکھیں مر تو جانا ہے نا, زندگی موت اللہ کے حق ہاتھ میں ہے, تو بہتر یہ ہے کہ زندگی میں آپ فیصلہ کر کے چلے جائیں. آج تو اپنے باپ کو یہ کہتا ہے, کل تیری اولاد بھی یہی کہتا لے گا. یہ پکی بات ہے, یہ پڑھی لکھی بات ہے, یہ قانون قدرت ہے. آج تو اپنے باپ کو یہ کہتا ہے, ابا جان دیکھے نا زندگی موت کا پتہ نہیں ہے, مہربانی کر کے بعد میں ہم بھائی بھائی جھگڑتے رہیں گے, اپنی زندگی میں یہ فیصلہ کر کے چلے جا. میرے بھائی سوچ ذرا, تو آج تو کہہ رہا ہے لیکن کل کو تیرے ساتھ بھی ایسا ہوگا. تو بار کا بار میں بیان کر رہا تھا کہ حقوق کی واپسی, کہ جس کا جو حق ہے اس کو واپس کیا جائے. یہ تو والدین ہے نا, کسی غیر کا حق بھی اسے واپس کیا جائے, کہ ایسا نہ ہو کسی بات پر پکڑ ہو جائے. توبہ میں یہ شامل ہے, جب تو توبہ کرے تو ندامت کرے, جب تو توبہ کرے تو فرائض کی ادائیگی کرے, جب تو توبہ کرے تو حقدار کا حق اس کو واپس دے. چوتھے نمبر پر, جس کے ساتھ ظلم کیا جائے اسے معافی مانگی جائے, جس کو گالی گلوچ دی تھی, جس کو برا بھلا کہا تھا, یہ تیری توبہ میں شامل ہے. توبہ میں علی مرتضیٰ شیر خدا جو علم کا, جو علم کی کتاب ہے,
آپ یہ فرماتے ہیں کہ چوتھے نمبر پر تیرے لیے لازم ہے کہ جس پر تو ظلم کرے، کتاب سے مراد یہ چھوٹی سی کتاب نہیں، کتاب سے مراد سمندر ہے، سمندر جن کے پاس ڈھیرو علم ہے. یہاں مجھے وہ بات یاد آگئی، علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، حضور کہ میرے اللہ نے مجھے کتنی طاقت دی ہے، انسان کو کتنی طاقت دی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ دو ٹانگوں پہ کھڑا ہے. آپ نے فرمایا کہ ایک پہ کھڑا ہو جا، وہ ایک پہ کھڑا ہو گیا. کہ حضور یہ میرے سوال کا جواب تو نہیں ہے. آپ نے فرمایا تو ایسا کر، ایک ٹانگ تو نے اٹھا لیا نا، اب دوسری ٹانگ بھی تو اٹھا لے. کہ جناب یہ تو میرے طاقت میں نہیں ہے. آپ نے فرمایا بس اتنی تیری طاقت ہے کہ تیرے تو اختیار میں سے جتنا ہے تو اپنی ایک ٹانگ اٹھا سکتا، دوسری اٹھا نہیں سکتا اپنی وجہ سے. تو علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اگر تو سچی توبہ کرنا چاہتا ہے، جھوٹی توبہ سے توبہ کرو، سچی توبہ کرو، جھوٹی توبہ سے توبہ کر لو کہ جھوٹی توبہ نہیں کرنا. چوتھے نمبر پر فرمایا کہ وہ آدمی جس پر تو نے ظلم کیا، جیسے کوئی ملازم ہے کسی کے پاس، کسی کی فیکٹری ہے، کسی کا کوئی دفتر ہے، کوئی آفیسر ہے، وہ اس کے پاس ملازم ہے، اسے گالی گلوچ کرتا ہے، ڈیوٹی کرنا اس میں شامل ہے، گالی گلوچ سننا اس میں شامل نہیں. آج تیرے پاس طاقت ہے، اسے تو گالی گلوچ کر لیتا ہے، اسے تو برا بلا کہہ لیتا ہے، اسے تو مار پٹائی کر لیتا ہے. ایسا نہ ہو آج تو اپنی طاقت کا اظہار کرے، کل بروز قیامت وہی بندہ اگر اللہ کی بارگاہ میں کیس دائر کر دے گا، اللہ تیرے عزت و جلال کی قسم ہے اس نے میرے سے معافی نہیں مانگی تھی. جب تک وہ شخص معاف نہیں کرے گا، خالق آپ کو معاف نہیں کرے گا. توبہ میں یہ شامل ہے کہ جب تو توبہ کرے تو جو مظلوم ہے، جس پر تو نے ظلم کیا ہے، اس سے بھی معافی مانگے، اور اگر وہ زندہ نہیں ہے تو اس کے حق میں بخشش کی دعا کر دے. جس کا تو نے حق دینا ہے، اگر اس کا حق نہیں دے سکتا، یعنی وہ مر گیا ہے، دنیا سے چلا گیا ہے، تو اس کی بخشش کی دعا کرے. یہ تیرے بن لازم جس پر ظلم کیا تھا. یہاں پر ایک اور بات بھی یاد رکھیں، جو بندہ کسی کی غیبت کرتا ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ غیبت کا گناہ زنا سے بھی زیادہ شدت والا ہے. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ زنا تو بدتر گناہ ہے. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ زنا کرنے والا توبہ کرتا ہے کہ یہ ہو کیا ہو گیا، ندامت کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے. غیبت کرنے والا نہ ندامت کرتا ہے نہ اعتراف کرتا ہے. جب تک جس کی غیبت کی گئی ہے، جب تک وہ معاف نہیں کرے گا، رب کعبہ نہیں معاف کرے گا. مظلوم جس پر ظلم کیا گیا، اس کے ظلم سے، اس کو ظلم کیا، اس پر توبہ کرنا، یعنی ظلم کو اس کے جاگوں سے معافی مانگنا کہ بھئی اللہ کے لیے تو مجھے معاف کر دے، میں نے تیرے پر ظلم کیا تھا. یہ دو باتیں دنیا میں کرنا بڑا مشکل ہے. عدالتوں میں کیس چلتے ہیں، کس بات پہ بلا کیس چلتے ہیں کہ بیٹی نے باپ پر کیس دائر کیا کہ یہ میرا حق نہیں دیتا باپ، اور ماں نے اپنی اولاد پر کیس کیا ہوا ہے. یہ عدالتوں میں کیس چلتے ہیں بابا جی. اگر ندامت بندہ کر لے، اگر حقدار کا حق اسے لوٹا دے، تو کیس تو عدالتوں میں خود ہی ختم ہو جائے. رہ گیا عدلیہ کا نظام. عدلیہ کا نظام تو سبھی جانتے ہیں کیسا چل رہا. اس جج نے تو جو سننا وہی کہنا ہے، اس کے سامنے جو وکیل نے جرا کرنی ہے، اس کے سامنے جو بحث کرنی ہے، اس نے اس کے مطابق ڈیسیژن دینا ہے، یا اس کے مطابق اس نے جو کیس کی نوعیت کو پڑھنا ہے، اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہے. دنیا کا جج غلط فیصلہ کر سکتا ہے، دنیا کی عدالتیں غلط فیصلہ کر سکتی ہیں. قسم ہے خالق پیدا کرنے والے کی، رب کعبہ کبھی غلط فیصلہ نہیں کرے گا. آج دنیا میں تو عدالت میں کیس کر کے ماں سے حق لے لو گے، کل بروز قیامت ماں نے یا باپ نے کیس دائر کر دیا تو جان چھڑانا مشکل ہو جائے گا. چوتھے نمبر پر مظلوم سے معافی مانگنا، جس پر ظلم کیا گیا اس سے معافی مانگنا. پانچویں نمبر پر جو کرنا بڑا مشکل ہے، عزم، کسی بات کا پختہ ارادہ کرنا کہ میں نے آئندہ ایسا نہیں کرنا. کیسا نہیں کرنا؟ کسی کا حق نہیں مارنا،
किसी को गाली गलौज नहीं देनी, किसी से बात इखलाती नहीं करनी, किसी की गीबत नहीं करनी, किसी से बुरा अमल नहीं करना, किसी का दिल नहीं दुखाना, गुनाह नहीं करना, इन सारी बातों का आजम, इन सारी बातों का पुख्ता इरादा करना। अगर तौबा करना चाहता है सच्ची तौबा, झूठी तौबा तो सभी करते फिरते। हर बंदा जिसको पकड़ो, यार अल्लाह मनु माफ कर दे, हैं अल्लाह तू मनु माफ कर दे, यार छोका साहब, यार कादरी साहब, मैंने बेशुमार मर्तबा अल्लाह से माफी मांगी, पता नहीं मेरा तो इतना मुझे समझ नहीं आती, पता नहीं अल्लाह मुझे क्यों माफ नहीं करता, बल्कि नौजबिल्ला ऐसी बात क्या जाते हैं, पता नहीं यार मैं केड़ा गुनाह कर लिया कि रब मनु माफ ही नहीं करता। माशाल्लाह, तू ये सोच के कौन सी नेकी है जिस नेकी की बिना पर तेरा रब तुझे माफ करे। अपना नामा अमाल तो खोल, कौन सी तेरे नामा अमाल में ऐसी नेकी है जिसको देखकर तेरा खालिक तेरे गुनाह माफ करे। आप तो फिर भी नेक और मुत्तकी है, मैं तो सोचता हूं अपने अमाल को देखता हूं कि मेरे नामा अमाल के अंदर कौन सी ऐसी नेकी है जिस नेकी की बिना पर देख के मेरा रब मुझे माफ कर दे। यहां तो कह दिया जाता है पता नहीं यार कौन सा मेरा गुनाह है जिस गुनाह की बिना पर पता नहीं केड़ा मैंडा बड़ा गुनाह कर लिया, पता नहीं मैंने कौन सा ऐसा गुनाह कर लिया कि मेरा अल्लाह मुझे माफ नहीं करता। सोच तो सही कि रब्बे ज़ुल्जलाल की रहमत कितनी वसी है कि तू गुनाहों से बाज नहीं आता, रब्बे काबा तेरी इज्जत बनाता रहता, मालिक जगह जगह तेरी इज्जत बनाता है, रब्बे ज़ुल्जलाल जगह जगह तेरी इज्जत रखता है। अगर एक मर्तबा जैसे ये पेज को हटा दिया जाए, एक एक पेपर को हटाया जाए, किताब के एक पेज को हटाया जाए, तो नीचे वाली इबारत नजर आना, हर आंख वाला उस इबारत को देखता है, हर देखने वाला उस इबारत को देखता है। ऐ बंदा मुसलमान सोच, सब मुसलमान और सब इंसानों के पास और सब जानवरों के पास आंख है ना, अगर मालिक किसी का पर्दा हटा दे तो सारी आंखें देखें, देखेंगे ना आंखें, देखो मालिक की बेनियाजी कितनी है कि मालिक अपने एक बंदे के आंखों से पर्दा नहीं हटाता। वादा नहीं ला पकना तू मिल रहमतिल्लाह, बंदे तू तौबा कर ले, अभी भी तौबा कर ले, तू अभी भी मेरी बारगाह में वापस आ जा, तौबा करना तेरा काम है, तेरे आंखों पर पर्दा डालना तेरे काम का काम है, अजम करना। पांचवा प्रोग्राम, पांचवा जो उसने इरादा करना है तौबा करने वाले, पांचवा इरादा ये करना, उसने अज़्म करना है, इरादा पुख्ता करना है कि मैंने आइंदा ये नहीं करना। छठे नंबर पर जो बड़ा मुश्किल है, छठे नंबर पर जो बात है इतनी मजेदार बात है कि दिल चाहता है इसकी बातें सुनते चले जाएं। छठे नंबर पर बात है तौबा करने वाले के लिए इताअत करना, किसको बोला, अपने नफ्स को इताअत कराना, जिसने गुनाहों की लज्जत में जिंदगी गुजार दी, जिसने गुनाह कर करके तुम्हें इतना लज्जत में डाल दिया कि वापसी का तसव्वुर ही ना किया, अब उसी नफ्स को इताअत कराना, किस बात की, उसको भूखे रहने की इताअत कराना, उसको कम सुलाने की इताअत कराना, उसे गुनाहों से बचने की इताअत कराना, उसको नफ्स को समझाना, जो नफ्स कहे नफ्स की मुखालफत करना। पहले गुनाहों में जिंदगी गुजारती, गुनाहों की दलदल में जिंदगी गुजारती, अब गुनाहों से तौबा करना, गुनाहों पर निदामत करना, अब गुनाहों से बाज रहना, अब क्या करना, कम खाना, जो बड़ा मुश्किल है। यहां पर मैं एक फकीराना सी बात बतलाता चला जाता, ये जो नफ्स है ना, नफ्स ये इतनी जल्दी काबू नहीं आता। इसको मौलाना रूम से पूछा गया, ये नफ्स क्या चीज है, मौलाना रूम ने बताया, अल्लाह उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाज़िल, मौलाना रूम से पूछा गया कि नफ्स क्या चीज है, आपने फरमाया कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, गधा तुमने देखा है, गधा जिसे पंजाबी में खोता कहते हैं, गधा गधा है ना, गधा, उसके गले में कपड़ा डाल लो और जिधर मर्जी घुमाते फिरो तुम्हारे साथ साथ चलता फिर, और जरा सा उसके गले से कपड़ा हटाओ तो वो सरसब्ज और शादाब का आदि है, फौरन घास में घुस जाएगा, जहां घास लगी है फौरन पौधों में घुस जाएगा और आपके सारे सफर को खराब कर देगा, आपको मंजिल तक पहुंचने नहीं देगा। आप मानते हैं ये नफ्स है, ये गधे की मानिंद है, अगर इसके गले के अंदर आप मुखालफत का पटा डाल लो, जहां मर्जी लेते जाओ, आपके साथ सर चलता चला जाए,
ذرا سا اس کو آزاد کرو گے تو تمہیں تمہاری منزل کی طرف نہیں جانے دے گا. بلکہ تفاسیر میں آتا ہے کہ نفس کو کتے سے مشابہت دی گئی ہے. اگر کتے سے بندہ اکیلا لڑتا ہے تو کتا بندے کے کپڑے پھاڑ دیتا ہے. جب بندہ کتے کے مالک کو کہتا ہے, کتے کا مالک ایک مرتبہ پاؤں دباتا ہے, کتا بھاگ جاتا ہے. بندہ جب اس کے مالک کو, نفس کا مالک تو خالق کے ذوال جلال ہے نا, بندہ ایک مرتبہ کہے اللہ تو مجھے بچا لے, مالک اپنے بندے کو بچا لے. اطاعت کرنا, توبہ کرنے کے لیے. ہاں ایک بات میری یاد رکھیں کہ جھوٹی توبہ سے توبہ کر لو, جھوٹی توبہ سے توبہ کر لو. توبہ کرنی ہے تو سچی توبہ کرو. توبہ تو نسو یا ایھا الذین آمنو توبو الی اللہ توبہ نسوہا. اے ایمان والو ایسی توبہ کرو, ایسی توبہ کرو جو توبہ کر کے توڑو نہ تو بس. اب اس توبہ کو نہ توڑنا جس کے اندر یہ چھ چیزیں پائی جائیں اس کی توبہ سچی توبہ ہے, جس کے اندر یہ چیزیں نہ پائی جائیں توبہ سچی. اب سمجھ گئے چھ چیزیں کیا کیا ہیں؟ چھ چیزیں بتلائی ہیں نا. سب سے پہلے نادم ہونا, اپنے گناہوں پر ندامت کرنا. ندامت کرنا بڑا مشکل ہے, بندہ کر کے بھول ہی جاتا ہے گناہ. دوسرے نمبر پر فرائض کی ادائیگی, تبلیغ دین کس کے ذمہ میں ہے؟ دین کی تبلیغ کرنا کس کے ذمہ میں ہے؟ مسلمان تیرے ذمہ میں ہے. قرآن کو پڑھ کے پڑھانا تیرے ذمہ میں ہے. قرآن کو سمجھنا اور سمجھانا تیرے لازم ہے تیرے لیے. اور جو فرائض ان کی ادائیگی کرنا یہ تیرے لیے لازم ہے. تیسرے نمبر پر حقوق کی واپسی, یہ کرنا دنیاوی لحاظ سے بڑا مشکل ہے. ایسا ہی نا, یا تو قرض لے کے واپس نہیں کرتے, کسی کا دینا تو بڑی بات کی بات, قرض لیا ہوا واپس نہیں کرتے, کسی کے مکان میں کرائے میں چلے جائیں تو خالی نہیں کرتے. حقوق کی واپسی کرنا یہ توبہ کے اندر شامل ہے. چوتھے نمبر پر جس کے اوپر ظلم کیا ہے اس سے معافی مانگنا. یہاں پر میں ایک اور آپ کو بات بتلاتا چلا جاتا. ایک ہوتا ہے کسی کو گالی گلوچ دینا جس کو اس نے کانوں نے سنا, اس کی دل آزاری ہوئی, ایسے ہی ہے. ایک ہوتا ہے کسی کے منہ پہ تھپڑ مارنا اور اس کے منہ پہ نشان بن جائے, وہ نشان دو دن چار دن چھ دن دس دن بعد ختم ہو جائے, یہ ہاتھ کا نشان ہے. ایک ہوتا ہے زبان سے مارنا جس کا زخم کبھی ختم نہیں ہوتا. جیسے کوئی بیٹا معاذ اللہ اپنی ماں سے کہے کہ نعوذ باللہ اللہ معاف کرے کہ تو اپنی بک بک بند کر. بیٹا اپنی ماں سے یہ کہے یا باپ سے کہے کہ ہر وقت تو ایسے ہی لگا رہتا ہے, کتنا بد نصیب ہے وہ, لاکھوں مرتبہ ساری رات کھڑا ہو کے نماز پڑھتا رہے, سارا قرآن مکمل روز پڑھتا رہے, حج کرنے چلا جائے, ہر سال حج کرے, زندگی کے سارے سال حج کرے, ہر روز عمرہ کرے, وہ جب تک اس کی ماں اس کو معاف نہیں کرے گا, مالک اس کی عبادت ہی قبول نہیں کرے گا, کوئی فائدہ نہیں تیرے نصیبوں کے چکر لگانے کا. اگر کعبے میں جاتا ہے تو نصیبوں کے چکر لگا کے آ جاتا ہے, اگر مسجد میں جاتا ہے تو نصیبوں کے چکر لگا کے آ جاتا ہے. یہ زبان کا تھپڑ ہے, زبان کا تھپڑ. اے بندہ مسلمان سوچ, خصوصی طور پہ نوجوان ساتھیوں سے اور جو پڑھتے میں رہ کے سننے والی بہنیں بیٹیوں, ان سے بھی گزارش ہے, سوچو تو صحیح ذرا. ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے بھی اپنے ماں باپ کو ایسا تو نہیں کر دیا, معاذ اللہ کسی نے اپنی ماں کے منہ پر ایسا تھپڑ تو نہیں مارا؟ یہاں بہنوں بیٹیوں کے لیے ایک اور بھی سوال ہے, ساس بھی ماں ہوتی ہے, ایک ماں بھی اپنے گھر میں ماں ہوتی ہے, اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا یہ بھی سبھی کے لیے لازم ہے. آگے ساس کا بھی اچھا سلوک کرنا یہ بھی لازم ہے. بار کا بھی ایک علیحدہ ایشو ہے. تو حقوق اس کو لوٹانا, اس کے بعد جس پر ظلم کیا گیا اس سے معافی مانگنا, پھر عزم پختہ ارادہ کرنا, پھر چھٹے نمبر پر ہے اطاعت. یہاں توبہ کے موضوع پر بات چل رہی ہے, دو باتیں اور بھی اس میں شامل ہیں کیونکہ پچھلا جمعہ بھی توبہ کا موضوع پر تھا, یہ بھی اگر آئیں گے تو بہت ساری باتیں ہیں, آتے چلے جائیں گے شاید توبہ کرنے سے توبہ.
اب شاید والے لفظ کو نکال دو, جو توبہ کرے گا مالک اس کی توبہ قبول فرما لے گا. آتے رہیں گے اس کے بارگاہ میں, جھکتے رہیں گے, توبہ کرتے رہیں گے, نہ جانے کس دن کو اس کو ہماری توبہ پسند آ جائے. ہو سکتا ہے یہ لفظ ہمارا اس کو پسند آ جائے توبہ والا. یا دو باتیں اور بھی ضروری ہیں توبہ کے موضوع پر. کیا کیا؟ گناہ کر کے فوراً توبہ کرنا یہ بھی لازم ہے. جب گناہ سرزد ہو جائے تو فوراً, یعنی فوراً ہی توبہ کرنا. بلکہ یہاں ایک فقیرانہ سی بات آپ کو بتلاتا چلا جاؤں کہ بندہ جب گناہ اس سے سرزد ہو جائے تو گناہ سرزد ہوتے بس وہ اپنے ماتھے پہ ہاتھ رکھے, یہ کیا ہو, بس یہ مالک فرماتا ہے مجھے یہی تو تیری ادا پسند ہے یار, کہ تجھے ندامت تو ہوئی, تجھے اعتراف تو کیا, تجھے اعتراف تو کر لیا کہ میرے سے گناہ ہو گیا, تجھے ندامت تو کی. ایسے بھی یعنی بے ضمیر لوگ دنیا میں موجود ہیں جو گناہ کر کے توبہ ہی نہیں کرتے, پتہ ہی نہیں کہ ہم نے توبہ بھی کر دی. جب بندے سے گناہ سرزد ہو جائے تو فوراً, بلکہ یہاں تک کہا جاتا ہے جب گناہ ہو جائے تو فوراً ایک بڑی سی نیکی کر لو تاکہ گناہ کے اوپر وہ غالب آ جائے. گناہ کے اوپر غالب آ جائے فوراً توبہ کر لو, گناہ کے بعد فوراً توبہ کرنا. ہاں اللہ فرماتا ہے کہ میں توبہ بندے کی قبول کرتا ہوں کب تک, جب تک اس کے موت کا کرکرا, موت جب اسے نظر آ جائے, جب اسے موت کا فرشتہ نظر آ جائے تو مالک اس وقت اس کی توبہ قبول نہیں کرے گا. فرعون نے بھی یہ کہا تھا, میں ایمان لاتا ہوں اللہ پر جو بنی اسرائیل قوم کا رب ہے, جو موسیٰ کا رب ہے اس پر ایمان لاتا ہوں, لیکن ہماری روایت نہیں موسیٰ, اسے موت کا فرشتہ نظر آ گیا, اس کی توبہ قبول نہیں. اس سے پہلے پہلے توبہ کرنا. ہاں ایک ہوتا ہے نا توبہ جو فوراً توبہ کرنا, دوسرا یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے توبہ کرنا. یہاں میں ایک بات بتلا ہوں اب اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے. بندہ اس کا جگر خراب ہو گیا, ڈاکٹر کے پاس گیا, اس نے اس کے جگر کو ٹیسٹ کیا, اس نے کہا تیرا تو جگر کا بیڑا غرق ہو گیا, تو شراب پینا چھوڑ دے. وہ فوراً شراب پینا چھوڑ دے. ڈاکٹر نے کہا تیرے دانت ان کو تو کیڑا لگ گیا ہے, تو روزانہ ٹوتھ پیسٹ کیا کر, ڈاکٹر کے کہنے پر کر لینا اور مصطفیٰ کریم کے کہنے پر نہ کرنا, ڈاکٹر کے کہنے پر شراب چھوڑ دینا اور مالک کے کہنے پر نہ چھوڑنا. ڈاکٹر نے کہا دیکھ تیرے کان جو ہے نا ان کے اندر اگر آپ سانس کی آواز آئی تو تجھے مرض راحت ہو جائے گی, پھر وہ موسیقی سننا چھوڑ دے. ڈاکٹر نے کہا تو جیب میں اگر سامنے والی فرینڈ جیب میں اگر تو موبائل رکھے گا تو جب اس کے ساز کی آواز آتی ہے تیرے دل پر اٹیک کرتی ہے, تو مرض لگ جائے گی, دوباز آ جا. ڈاکٹر کے کہنے پر ساز چھوڑ دینا, ڈاکٹر کے کہنے پر گانا چھوڑ دینا, ڈاکٹر کے کہنے پر اس کو نہ رکھنا. اور مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہاں پر جو حقیقت بات ہے مسلمان, اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے توبہ نہ کرنا اور ڈاکٹر کے کہنے پر توبہ کرنا, مالک کو یہ توبہ پسند نہیں ہے. کاش کے مسلم, بلکہ یہاں ایک اور بات بھی بتلا دوں, بندہ جب اسے کوئی گناہ کرتا دیکھ لیتا ہے, برائی کرتے ہوئے دیکھ لیتا تو وہی روتا ہے, اللہ تو آج میری عزت رکھ لینا مالک, تو میری عزت رکھ لینا, اگر آج میرا راز کھل گیا تو باری تعالیٰ دیکھ دنیا مجھے جوتے مارے گی, میں اس معاشرے میں رہ نہیں سکوں گا, اللہ تو میری عزت رکھ لینا, اللہ دیکھ تو میری عزت رکھ لینا. آج بھی بندہ عزت پر روتا ہے گناہوں پر, پھر بھی نہیں رو رہا, کاش کے گناہوں پر رونا آ جائے. آج جب وہ دیکھا گیا تو اس نے گناہوں پر نہیں عزت پر رو رہا, کاش کہ عزت پر نہیں گناہوں پر رونا آ جائے تجھے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بندہ یہ کرتا ہے تو مالک اپنے بندے سے پیار کتنا کرتا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جنگ کے بعد قیدی ہو کے مرد اور عورتیں آ گئیں, جب مرد اور عورتیں قید ہو کے آگے بندہ یعنی دیکھے کیا کرتا ہے, اللہ اپنے بندے سے پیار کتنا کرتا ہے. عورتیں اور مرد قیدی ہو کے جب آ گئے تو ایک عورت کو دیکھا
वो कभी इधर भागती है खाने में, कभी उधर भागती है, कभी किसी के लाल को उठा के सीने से लगाती है, कभी किसी के बच्चे को उठा के सीने से लगाती है, कभी किसी के बच्चे को उठा के सीने से लगाती है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहाबा इस औरत को देखा ये क्या कर रही है? अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हां इसका बच्चा गुम हो गया है, उसको बार बार तलाश कर रही है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बताओ जरा ये औरत अपने बच्चे को आग में जलाएगी? अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इस तरह दीवानों तरह घूम रही है वो कैसे अपने बच्चे को आग में जलाएगी? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सोचो ये माँ तो अपने बच्चे को जलाएगी नहीं, रब अपने बंदे से 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, वो क्यों जलाएगा अपने बंदे, वो अपने बंदे को क्यों जलाएगा जहन्नम में? क्या जरूरत है उसको जलाने की? ऐ बंदा मुसलमान, सोच तो सही, एक माँ का बच्चा गुम हो जाए, दीवानों की तरह घूमती है दीवानों की तरह, और वो कहती है कैसे हो सकता है कि मैं अपने बच्चे को आग में जला दूं? मालिक तो अपने बंदे से 70 माओ से भी ज्यादा प्यार करता। बल्कि वो वाकया आपको मैंने पिछले जुम्मे के अंदर भी बतलाया था, कोई बंदा अपना सामान लेके जा रहा है, सामान लेते ले जाते ले जाते, और एक सहरा से गुजरा, सहरा से गुजरते उसने देखा, उसे नींद आ गई, वो किसी दरख्त के नीचे, कोई एक तने तनहा दरख्त था वहां उसके नीचे बैठ गया, उसको नींद आ गई, सो गया। उसके पास उसका ऊंट, उसकी सवारी मौजूद थी, सारा खाना पीना सारा सामान उसी के अंदर था, खाने का पीने का सारा सामान उसी के अंदर था। अचानक जब उसकी आंख खुली तो वहां पर सवारी नहीं थी, अब दूर दराज तक कहीं उसे कुछ नजर नहीं आ रहा। क्या नजर आता है? एक चीज से नजर आ रही है, उसे सिर्फ मौत नजर आ रही है। अब वो चलते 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 थक गया, अब मौत का इंतजार करने लग गया कि कब मौत का फरिश्ता आएगा, मेरी रूह कब्ज करेगा। वो बैठ जाता है, जैसे ही वो बैठता है बैठते उसको ऊंघ आ जाती है, जब ऊंघ आती है तो जब उसकी आंख खुलती है तो सवारी भी मौजूद है और खाना भी मौजूद है। जब वो ये सारा कुछ देखता है, आंख खुलते ही वो बेसाख्ता कहना शुरू कर देता है, मैं तेरा रब और तू मेरा बंदा, मैं तेरा रब और तू, यानी खुशी के मारे कि का मेरा रब इतना मेरे पे मेहरबान है, उसने इतनी मेरे खालिक माता जितनी उस बंदे को इतनी खुशी हुई ना, मुझे उससे भी ज्यादा खुशी होती है जब मेरा बंदा मेरी बारगाह में लौट के आ जाता है। बल्कि एक बुजुर्ग उसने अबू बकर गजनवी रहमतुल्लाह ताला ने, आपने बड़ी प्यारी बात फरमाई है, आप मानते हैं कि जब मैं हम सब लोग जिक्र करने के लिए बैठे होते हैं, जब सब लोग जिक्र करने वाले बैठे होते हैं तो अल्लाह की रहमत इतनी वसी नहीं होती ना, ना जब कोई गुनाहगार चल के आता है तो वो सारी महफिल के ऊपर रहमत होना शुरू हो जाती है। जिक्र करने वाले को मालिक इतना पसंद नहीं करता जितना तौबा करने वाले को पसंद करता। इसीलिए तो कहा गया है कि खालिक आबद से ज्यादा तायब से प्यार करता है, इबादत करने वाले से ज्यादा रब्बे काबा तौबा करने वाले को प्यार करता है। इसलिए बंदा मुसलमान आज थोड़ी देर के लिए सोच, चंद लम्हों के लिए, चंद ज्यादा देर नहीं, सोच तो सही कि सारी जिंदगी गुजर गई, ये गुनाहों की दलदल में जिंदगी गुजर गई, गुनाह करते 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 कहां चला गया? खुदा तौबा ऐसी करो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, आज तौबा जो करनी है सच्ची तौबा का इरादा करना है। हाँ उसमें पांच छह चीजें जो आपको बतलाई गई हैं, उन छह चीजों का ध्यान रखें। अब पीछे आने वाले साथी सोचेंगे कि यार वो कौन सी छह चीजें हैं, मेरा इनसे एक ही सवाल है, मेरे भाई आज तो आपके दिल में ये एहसास पैदा हो रहा है ना यार कौन सी छह चीजें हैं, तो मेरे भाई मैं तो सिर्फ एक ही बात करता हूँ, वो छह चीजें ऐसी हैं जो तेरी समझ में नहीं आने वाली, क्योंकि तेरे पास इतना टाइम ही नहीं है कि तू जल्दी आ सके तेरी समझ में कोई बात आ जाए। दुनिया के हर मामले के लिए तेरे पास टाइम है और तौबा करने के लिए तेरे पास टाइम नहीं है, दुनिया की हर महफिल में जाने के लिए तेरे पास टाइम है, अगर टाइम नहीं है तो अल्लाह के घर में जल्दी आने के लिए टाइम नहीं। खुदारा ये दुनिया का मामला सारा यहां ठप हो जाएगा, कुछ भी नहीं रहेगा बाकी, सिर्फ वो जात बाकी रह जाएगी ये जिनकी खातिर तू रात दिन मेहनत करता है ना, अदालतों में केस भी यही किया करते हैं, कोई दूसरा आके केस नहीं करेगा। अभी बंदा मर जाता है, अभी बाप का लाशा घर में रखा होता है, औलाद सेफ तोड़ने के चक्कर में लग जाती है,
اولاد الماریاں توڑنے کے چکر میں لگ جاتی ہے اور وہاں جنازہ نہیں اٹھایا. ہر بندہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے یار بھائی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ایک دوسرے کو سمجھاتے ہیں بھائی ہاں یار دیکھو یار تو کیس نہ کرنا, ابھی باپ کا جنازہ رکھا ہے دفنانے کا احساس نہیں پیسے کا احساس شروع ہو گیا. سمان سو برس کا اور پل کی خبر نہیں. اس لیے میرے بھائی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کیا کرو, لیکن میں سمجھ گیا نا میری بات کیسی توبہ کیا, توبہ سچی توبہ کیا کرو. ہاں ایک بار میں بھی آپ کو بتلا دوں اخیر کے اندر توبہ کر لیا کرو چاہے جو دی کر لیا کیوں بنا, یہ کون سا کسی بندھیرے کو بھول کر نہیں, وہ مالک قبول کر لے تو کسی کی جھوٹی بھی قبول کر لے, بے نیاز ہے نا, لیکن کر لیا. لیکن جھوٹ بندے کے ساتھ بولا کرو, مالک کے ساتھ جھوٹ نہ بولا کرو. چال بازی بندے کے ساتھ کیا کرو, مالک کے ساتھ یہ کام نہ کیا. اللہ تمہاری چال بازیوں سے پاک ہے, اس کے ساتھ کم از کم یہ گیم جو ہے نا ہم نے دنیا میں رچا رکھی, اس کے سامنے جھوٹی توبہ کر لیا کرو, لیکن کر لیا کرو یار, کیونکہ رب کہتے ہیں اسی کو ہیں جو مانگنے والے کو بھی دیتے اور نہ مانگنے والے کو بھی دیتے. کیونکہ یہ جو میں بیان کر رہا ہوں یہ کیسٹ بنے گی, علماء سنیں گے, فقہا سنیں گے, محدثین سنیں گے, مفسرین سنیں گے, فتوے لگائیں گے جناب صوفی صاحب نے کیا کہہ دیا. میں تو یہ کہتا ہوں مالک بڑا میرے, ابھی بھی یہ کہتا ہوں جھوٹی توبہ نہ کیا کرو, سچی توبہ. ہر قوم کے لیے ٹائم ہے, دنیا کے ہر معاملے کے لیے ٹائم ہے, توبہ کرنے کے لیے ٹائم ہے. ایک اور بھی بات بتلا دوں, اگر گرمی لگے تو کہاں بیٹھنا چاہیے, جہاں لوگ بیٹھے نا پنکھے کے نیچے ایسے ہی اس کے نیچے بیٹھے ہو تمہیں بھی ہوا لگنا شروع ہو جائے. اگر توبہ کا مزہ نہیں آتا جنہوں نے توبہ کی ان کے ساتھ آ کے بیٹھے تمہاری بھی ہوا لگنا, ایسا کر آسان اس کا استعمال کر. اگر توبہ نہیں کرنے کو مزہ نہیں آتا, دل نہیں چاہتا, بات نہیں بنتی, تو جو اس پنکھے کے نیچے بیٹھے اس کے ساتھ آ کے بیٹھ, ان کے پاس بیٹھ جاؤ. ایک ایسے میں اس کو بھی چھوڑ دو, یہ بھی بات علیحدہ کر لو, ایک بارش ہو رہی ہے میرے بھائی, اس بات کو پلے باندھ لو اپنے, بارش ہو رہی ہے کمرے میں چھپ کے نہ بیٹھو, نہیں نہیں جن پر بارش ہو رہی ان کے قریب آ جاؤ اور شاید ایک قطرے کی. ہم یہ دادا جی جلیل رحمتہ اللہ کے مزار پر کیوں جاتے ہیں بلا, ہم ملے شاہ سرکار کے مزارات پر کیوں جاتے ہیں, ہم تو یہ کہتے ہیں یہ تو وہ پنکھے ہیں جہاں پر بران رحمت نازل ہو رہی ہے, وہاں جا کے بیٹھ جاتے ہیں شہر کے قطرہ مل جائے ہماری بھی بڑی بات ہو جائے. اسی لیے توبہ کرنے والوں کے ساتھ بیٹھ جایا کرو. اسی لیے تو کہا جاتا ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھو, جماعت کے ساتھ پتہ نہیں کس کی بخشش ہو جائے, وہ ہمارے سے آگے بڑھے ہماری بھی ایسی ہو. اسے تو کہتے ہیں نسبت, کس کو نسبت کہتے ہیں. اچھا یہ تو بتائیں ذرا, اللہ پاک نے ایک بندے کی توبہ قبول کر لی, اللہ پاک نے ایک بندے کی توبہ قبول کر لی, مالک نے اس کو توبہ قبول کر کے اپنے قریب کر لیا, مالک نے اس کو اپنا بنا لیا, اپنا ہے تو سارے اسی کے لیکن وہ مالک کے مقربین میں سے ہو گیا. اب یہ تو بتائیں ذرا, دنیا کا کوئی بادشاہ ہو اس کا کوئی اپنا خاص بندہ ہو, بابا جی سوچے تو صحیح, اس کے خاص بندے کو دنیاوی پریشانی ہوتی ہے, کوئی مالی پریشانی ہوتی ہے, کوئی پراپرٹی کی پریشانی ہوتی ہے, کوئی پولیس والا اس کو روکتا ہے, نہیں اس کو پتا یار اس کا خاص بندہ ہے بابا جی, اس کا پرسنل سیکرٹری ہے, اس کو سارے چھوڑ دیتے ہیں یار. اب سوچو تو صحیح ذرا, وہ مالک فرماتا ہے کیا ہے میرے بندے تو ایک مرتبہ توبہ کر لے, توبہ کرنا تیرا کام ہے, بخشش کا پتا تیرے گل میں ڈالنا تیرے رب کرنا ہے. جب بندہ مالک کا مالک نے اس کو اپنے قریب کر لیا, سوچے تو صحیح حقیقت کیا پھر ہو گئی, پھر اس کا بولنا رب کا بولنا ہے نا, پھر اس کا بولنا رب کا بولنا, اس کے ہاتھ پھر رب کے ہاتھ, اس کے پیر پھر رب کے پیر, اس کی آنکھ پھر رب کی آنکھ. کیونکہ حدیث قدسی ہے مصطفیٰ کریم علیہ السلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رب کعبہ جس کو اپنا بنا لیتا ہے اللہ اس کے ہاتھ بنتا ہے, اللہ اس کے پیر بنتا ہے, اللہ عز و جل اس کی زبان بنتا ہے, اللہ اس کے پاؤں بنتا ہے. تو سوچے تو صحیح, پھر اس کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ, اس کا پیر اللہ کا پیر, اس کی زبان اللہ کی زبان, پھر جس سے ہاتھ ملائے گا تو کس سے ہاتھ ملائے گا, سوچے اگر اس سے ہاتھ ملایا گیا تو پھر اس کی ملانے والے کی بھی عیش ہوگی. اس لیے توبہ کرنے والوں کے ساتھ آ کے بیٹھا کرو, اپنی نسبتیں جوڑ کے رکھو, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.